बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलानी फ़ोरम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने एक यहूदी आलम को लाजवाब कर दिया था। यहूदी आलम ने हज़रत बायज़ीद बस्तामी से कुछ सवालात किए जिनके उन्होंने जवाबात दिए। सुनिए वो सारी गुफ्तगू आज की इस वीडियो में। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। यहूदियों का एक बहुत बड़ा मजमा लगा हुआ था और उनमें यहूदियों का एक बड़ा आलम तकरीर कर रहा था। हज़रत बायज़ीद बस्तामी जाकर उनमें बैठ के उनके बैठते ही उनके आलम की ज़बान बंद हो गई। मजमा में शोर हुआ कि हज़रत बोलते क्यों नहीं। आलम ने कहा, हम में कोई मोहम्मदी आ गया है, ज़बान बंद हो गई है। मजमा से आवाज़ आई, उसे खड़ा करो, हम कत्ल करेंगे। कहा, नहीं भाई, जो मोहम्मदी हो वो खड़ा हो जाए। हज़रत बायज़ीद बस्तामी खड़े हो गए। यहूदी ने कहा, मैं जो सवाल करूँगा क्या तू जवाब देगा? बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, दूंगा। हज़रत बायज़ीद ने कहा, मैं सिर्फ़ एक सवाल करूँगा, क्या तू भी जवाब देगा? यहूदी आलम ने कहा, दूंगा। यहूदी आलम ने सवालात करना शुरू कर दिए। उसने सबसे पहला सवाल किया, बताओ, एक बताओ जिसका दूसरा नहीं। फरमाया, अल्लाह एक है, उसका दूसरा नहीं। कहा, दो बताओ जिसका तीसरा न हो। फरमाया, दिन और रात, उसका तीसरा नहीं। कहा, तीन बताओ जिसका चौथा नहीं। फरमाया, लोह कलम कुर्सी, तीन है, उसका चौथा नहीं। कहा, चार बताओ जिसका पांचवा नहीं। फरमाया, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान, ये चार हैं, उनका पांचवा नहीं। कहा, पांच बताओ जिसका छठा नहीं। फरमाया, अल्लाह ने अपने बंदों पर 5 नमाजें फ़र्ज़ की हैं, 6 नहीं। कहा, 6 बताओ जिसका सातवां नहीं। फरमाया, 6 दिन में ज़मीन व आसमान बनाए हैं, 7 दिन में नहीं। कहा, 7 बताओ जिसका आठवां नहीं। फरमाया, मेरा रब कहता है मैंने 7 आसमान बनाए हैं, उसका आठवां नहीं। कहा, 8 बताओ जिसका नौवां नहीं। फरमाया, मेरे रब के अर्श को 8 फरिश्तों ने उठाया हुआ है, 9 ने नहीं। कहा, वो 9 बताओ जिसका 10वां नहीं। फरमाया, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम में 9 बड़े बदमाश थे, उनमें से 10वां नहीं था। कहा, वो 10 बताओ जिसका 11वां नहीं। फरमाया, हज में कोई गलती हो जाए तो अल्लाह ने हमें 7 रोज़े वहाँ रखने और 3 घर पर रखने को कहा है, ये 10 हैं, 11 नहीं। कहा, वो 11 बताओ जिसका 12वां नहीं। फरमाया, हज़रत यूसुफ के 11 भाई थे, 12वां नहीं। कहा, वो 12 बताओ जिसका 13वां नहीं। फरमाया, 7 में यानी साल में अल्लाह ने 12 महीने रखे हैं, 13 नहीं। कहा, वो 13 बताओ जिसका 14वां नहीं। फरमाया, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा, मैंने 11 सितारे, एक सूरज और एक चांद देखा जो मुझे सजदा कर रहे हैं, ये 13 हैं, 14 नहीं। कहा, बताओ वो क्या चीज़ है जिसको खुद अल्लाह ताला ने पैदा किया और उसके बारे में खुद ही सवाल किया। फरमाया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का डंडा अल्लाह की पैदावार है, लेकिन खुद ही सवाल किया कि ए मूसा, तेरे हाथ में क्या है। फिर कहा, बताओ सबसे बेहतरीन सवारी क्या है। फरमाया, घोड़ा। कहा कि सबसे बेहतरीन दिन कौन सा है। फरमाया, जुम्मा का दिन। कहा कि बताओ सबसे बेहतरीन रात कौन सी है। फरमाया, लैलतुल क़द्र। कहा, बताओ सबसे बेहतरीन महीना कौन सा है। फरमाया, रमज़ानुल मुबारक। कहा कि बताओ वो कौन सी चीज़ है जिसको पैदा करके अल्लाह ने इसकी अज़मत का इकरार किया। फरमाया, अल्लाह ने औरत को मकार बनाया और उसके मकर का इकरार किया। औरत का मकर बड़ा ज़बरदस्त है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने नहीं देखा कि बड़े से बड़े अक्लमंद के कदम उखाड़ने वाली हो, और कोई चीज़ नहीं है सवाए औरत के जो बड़ों बड़ों की अक्ल पर पर्दा डाल देती है। कहा, बताओ वो कौन सी चीज़ है जो बेजान है मगर सांस लेती है। फरमाया, मेरा रब कहता है मुझे सुबह की कसम है जब वो सांस लेती है। कहा, बताओ वो कौन सी 14 चीज़ें हैं जिन्हें अल्लाह पाक ने अतात का हुक्म दिया है, उनमें उनसे बात की है। फरमाया, 7 ज़मीन 7 आसमान। अल्लाह ने 7 ज़मीनें 7 आसमान बनाए और उन 14 को ख़िताब फरमाया कि मेरे सामने झुक जाओ, तो उन 14 के 14 ने
کہا یا اللہ ہم آپ کے سامنے جھک رہے ہیں۔ کہا بتاؤ وہ کون سی چیز ہے جسے اللہ نے خود پیدا کیا اور پھر اللہ نے اسے خرید لیا؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو پیدا کیا ہے اور ان کو خود خرید لیا جنت کے بدلے میں۔ قرآن کریم میں ہے کہ بے شک اللہ پاک نے خرید لیا مومنین کی جانوں کو اور مالوں کو جنت کے بدلے میں۔ پھر اس نے سوال کیا کہ بتاؤ وہ کون سی چیز ہے جس نے بے جان ہو کر بیت اللہ کا طواف کیا؟ فرمایا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پانی پر چلی اور جب چلتے چلتے بیت اللہ پر آئی تو بیت اللہ کے ساتھ چکر لگائے۔ کہا بتاؤ وہ کون سی قبر ہے جو اپنے مردے کو لے کر چلی؟ فرمایا حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی جو اپنے اندر حضرت یونس کو بٹھا کر 40 دن تک پھرتی رہی، وہ قبر کی طرح چل رہی تھی، لیکن اللہ کی قدرت حضرت یونس کو پیٹ میں نہ مرنے دیا، نہ بھوکا پیاسا رکھا، نہ بیمار کیا، نہ پریشان کیا۔ حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں اللہ کی امانت تھے۔ کہا بتاؤ وہ کون سی قوم ہے جس نے جھوٹ بولا پھر بھی جنت میں جائے گی؟ فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی بکری کا خون کرتے کے اوپر مل کر شام کو گھر آئے اور کہا یوسف کو بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے، یعنی جھوٹ بولا۔ لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام کے استغفار پر اور ان کی توبہ کرنے پر اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں داخل کریں گے۔ کہا بتاؤ وہ کون سی قوم ہے جو سچ بولے گی پھر بھی جہنم میں جائے گی؟ فرمایا یہودی و عیسائی ایک بول میں سچے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں عیسائی باطل پر ہیں اور عیسائی کہتے ہیں یہودی باطل پر ہیں۔ اس میں دونوں سچے ہیں لیکن دونوں جہنم میں جائیں گے۔ اس پر یہودی عالم نے کہا سوالات تو اور بہت سے ہیں مگر وقت بہت ہو گیا، اب یہیں چھوڑ دیتا ہوں۔ حضرت بایزید بسطامی نے فرمایا حسب وعدہ میرے ایک سوال کا جواب بھی دے دو، صرف ایک سوال کا جواب دو، مجھے بتاؤ جنت کی چابی کیا ہے؟ یہودی عالم خاموش ہو گیا تو لوگوں نے کہا بولتے کیوں نہیں؟ تم نے سوالوں کی بوچھاڑ کر دی۔ وہ ہر ایک کا جواب دیتا رہا اور آپ ایک ہی سوال کا جواب نہیں دے رہے۔ کہنے لگا جناب مجھے سارا پتہ ہے، جواب مجھے آتا ہے، مگر تم مانو گے نہیں۔ حضرت بایزید نے فرمایا پتہ ہے تو مانتے کیوں نہیں؟ مجمع میں سے آواز آئی اگر تو کہے گا تو مانیں گے۔ کہنے لگا تو پھر سنو، جنت کی چابی تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کی چابی اور جنت کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے۔ ساری دنیا کے انسان میرے جھنڈے کے نیچے جنت میں جائیں گے، کوئی میرے جھنڈے سے نکل نہیں سکتا۔ جنت کا دروازہ اور چابی آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ والے کبھی لاجواب نہیں ہوتے بلکہ ان کی مدد اللہ پاک کی طرف سے ہوتی ہے۔ حضرت بایزید بسطامی یہودی عالم کے ہر سوال کا فی البدی جواب دیتے رہے۔ اسے اللہ کی مدد اور کرامت ہی کہا جا سکتا ہے۔ اللہ پاک ہر میدان میں مسلمانوں کی مدد اور نصرت اسی طرح فرماتے ہیں جس طرح حضرت بایزید بسطامی کی فرمائی۔ اور یہ بھی روایات میں آتا ہے کہ اس سارے مجمع نے اس یہودی عالم سمیت جب حضرت بایزید بسطامی کے سوال و جواب جب حضرت بایزید بسطامی کے ساتھ ہوئے تو اس کے بعد اس پورے مجمع نے اسلام قبول کر لیا۔ اللہ تعالی ہمیں دین محمدی سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔